बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीसुल मुगीरह इब्न शुअबह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कुन्तु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात लैलतिन फ़ी सफ़र फ़क़ाल मअक माउन क़ुल्तु नअम फ़नज़ल अन राहिलतिही फ़मशा हत्ता तवारा अन्नी फ़ी सवादिल लैल सुम्मा जाअ फ़अफ़रग़्तु अलैहि लिदावत फ़ग़सल वजहहु व यदैहि व अलैहि जुब्बतुम मिन सूफ़िन फ़लम यस्तति अन युख़रिज ज़िराअैहि मिनहा हत्ता अख़रजहुमा मिन अस्फ़लिल जुब्बा फ़ग़सल ज़िराअैहि सुम्मा मसह बिरासिही सुम्मा अहवैतु लिअन्ज़िअ ख़ुफ़ैहि फ़क़ाल दाअहुमा फ़इन्नी अदख़लतुहुमा ताहिरतैन फ़मसह अलैहिमा। मौज़ू बांदे दमस बहस के आखिरी हदीस थे पदे के सदा से तफसील ले चा मखकनों की निश्तर आया दा वाक़या सय्यदना मुग़ीरा बिन शुअबह सरा यौज़ल पेश शवी दा कना गण ज़लरा पदे हदीस की सदा से इजाफ़ेशतर है चदागे न मालूमीगी चदा वाक़या यौज़ल पेश न रागले बल्कि दा गण ज़ल रागले दे वजना हर ज़ल चिस हदीस बयानीगी न पे किस कमे ज़्यादा नफ्स मज़मून आगा दे कम च मख्य नरा रवान दे च मौज़ू बाने मसके देशी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौज़ू बाने मसकड़े और पे के दा हम वेलू च मुकीम द पारा किली की च सोक पाती कीगी योशपा यो रोज़ी मुसाफिर द पारा दरेश पे और दरेर वज़े दे मुतवातिर पाए मसकूलिशी पदे शर्त च मौज़त होती नहीं च मौज़ा उज़ी न बिया मसला बदले। सय्यदना मुग़ीरा बिन शुअबह फरमाई कुन्तु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात लैलतिन फ़ी सफ़रिन ज़ेशपा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र के उम्र देना मालूम अशवाद आ मसला द शपे दा बला वाक़या न माने तपोसु को अमाका माउन तासर उबश्ता क़ुल्तु नअम मारते यो मास रश्तर है ओबो अल्लाह लुए नेमत ज़मुंग इलाक़ा के अल्हम्दुलिल्लाह ढेर ज़्यादा उबुदी ज़ान सरा द गर्ज़वलु ज़रूरत न बिखी लेकिन आगे इलाक़ा की यवाज़ पखवाना बल्कि उस हम उबनिश्तर पदी वजह खलक ज़ान सरा मजबूर दी पदी चोब व गर्ज़ई अक़दा उदस चारदाम द पारम पकारी की उसकल द पारम पकारी की और ब्याह चदा से सफ़री चा प्यादई पूखानो बांधी न कि खामखा दो वो ज़रूरत भी थी सारवलम ज़रूरत भी थी देवजना सहाबे किरामो न आवाज़ बल्कि टोल खल्क़ोबाद सफ़र दौरान के जान सर वसातली माचे वेल उबश्तर फ़नज़ल अन राहिलतिही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखपल राहिलेना दखपल स्वरलैन राकुशो फ़मशान लाड़ हत्ता तवारा अन्नी तरदेच ज़मान पटशो फ़ी सवादिल लैल लशपे पर त्यार के द इंसान वजाहत सर हुनख कारी च मखौला से संगरी लेकिन यो शक्ल खकारी पर त्यार की यो सोर गुंद खकारी और दुमर लरे लाड़ चा सोर गुंदम ख़दमश फ़ुम्मा जा ब्या सात पसरागे फ़अफ़रफ़्तु अलैहि अल-इदावता नुमा अगता अगलोखे वरवाड़ो इफ़राग मने माइल कवल का गवल दीदा पराच दागे नो बवाखली फ़ग़सल वजहैहि व यदैहि व अलैहि जुब्बतुम मिन सूफ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपल मखु विंज़ो खपल लासुने विंज़ल पदा से हाल के च दो वड़े जुब्बा का उस्ते वक़्त पन चिकम हदीस के ज़िक्र हो जुब्बतुन शामिया कामा गला फ़लम यस्तति अन युख़रिज ज़िराअैहि नो वे नकलेशु च खपल ज़िराअैन खपल संगल दागे नो बासी
حتی اخرجهما من اسفل الجبه تر دې چې هغه د هغې د لاندې طرف نه وباسلې نو بیا یې د هغې نه رستو څنګلې ووینځلې ثم مسح براسي بیا خپل سر مسح کړو ثم اهویت لانزع خفیه بیا زه ور ټیټ شوم د دې لپاره چې د هغه موزې وباسم چې خپې ووینځي ځکه قرآن خو فرمایلي وو خپې به وینځئ خو چې زه ور ټیټ شم د خپو وینځلو دپاره فقاله نو یې فرمایل دعهما زموږ باب سره متعلق دا ځای دی او دا د پوهېدو ځای دی دعهما دا پرېږده موزې مه وباسه ځکه فإني ادخلتهما طاهرتین ځکه چې دا ما موزې اچولې دي په داسې حال کې چې زما خپې پاکې وي مطلب څه شو مطلب دا شو چې انسان کله اودس وکړي او پاکو خپو ته موزې ور واچولې نو په دې باندې به مسح کېږي خو که بالفرض یو سړي اودس کړی دی بیا به اودس شوی دی او موزه یې چولې ده نو اوس په دې موزه باندې مسح نه کېږي په موزه به مسح په هغه وخت کې کېږي چې د طهارت په وخت کې هغه چولي طهارت وخت دا نه دی مطلب چې خپې وینځلې سمدستي واچولې خپې وینځلې لس شل منټه پکې تېر شو لیکن باوضو دی اودس شته خو چې کله اودس تری نو دی دا چولی شي او که کله اودس نه نو بېشک وادي چي لیکن مسح پې نشي کولی نو رسول الله وسلم فمسح علیهما هغه په هغې باندې مسح وکړه دا یو سهولت دی الله خپلو بندګانو له ورکړی دی زمونږ دین آسان دی پکار دا چې انسان په دې باندې عمل وکړي خدا دې باندې نه جوړوي چې یاره خپې وینځل ګندې مشکل دي که طهارت سره دا کار کړي نو په دې باندې اودس کېدی شي لمونځ پې هم کېدی شي په دې باب کې دغه حدیث اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.